तो मेरा एक तो इस्लामाबाद की अपडेट दीजिएगा। बिल्कुल दुरुस्त है, पिछले 24 से 36 घंटे में हमने सूरत हाल पल पल बदलते भी देखी, एक तेज़ी भी देखी, अब स्लो डाउन होने को भी देख रहे हैं। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान ने फर्स्ट इस्लामाबाद टॉक्स को लेके 2.0 तक आए। टॉक्स तो अपनी जगह पर है, मगर इस दौरान भी एक एग्रेसिव एफर्ट किया गया है हमारी सियासी और अस्करी क़यादत की जानिब से। सिचुएशन एक बार फिर इसमें है कि आगे बढ़ रहे हैं या खड़े हो गए हैं, ठहर गए हैं, इत्तेमाद कर रहे हैं या अदम इत्तेमाद कर रहे हैं। एक सालिस अपने ज़्यादा मजीद कितना फैसिलिटेट कर सकता है, हम कितना और स्ट्रेच करने को तैयार बैठे हैं? देखिए आयशा, हम ऑलरेडी एक फेज़ में थे मास्टर क्लास डिप्लोमेसी के, वो हम कर भी रहे हैं। उसमें सबसे बड़ा सबूत जो हम अपनी काबिलियत का दे सकते थे वो ये कि अमेरिका और ईरान को किसी मुल्क में आला सतह के राब्ते पर फेस टू फेस वन ऑन वन बिठाना ही बहुत बड़ी एक काविश थी जो हमने की है और दुनिया ने देखी है, माना है दुनिया ने। कल के दिन में भी मेरी इत्तला के मुताबिक 15 से 25 के दरमियान में इंटरनेशनल कॉल्स इसहाक डार साहब को आई भी हैं और उन्होंने भी की हैं। दिस शोज़ द ट्रैफिक ऑफ शटल डिप्लोमेसी। ये कोई आसान काम नहीं है, डे इन डे आउट। गालिबन पिछले 10-15 दिन से नॉन स्टॉप उनके जो ये सारी चीज़ें डिप्लोमेटिकली चल रही हैं, उसमें तात्तुल नहीं आया आयशा। कुछ घंटों का शायद अगर वो कुछ नींद वगैरह करते हो तो मैं कह सकती हूँ या खाने का एक ब्रेक आता होगा, लेकिन डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ताकि वो चलते रहे और चार्ज रहे। अगर मैं ऐड कर दूं इसमें एक लाइन सुमेरा से, अभी अगर मैं ऐड कर लूं एक लाइन आयशा, अभी अल अरेबिया जो है वो खबर ब्रेक कर रहा है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से बात की है और कहा है कि जो अमेरिका का ब्लॉकेड है ईरानियन पोर्ट्स का, ये एक हर्डल है टॉक्स में। और इस खबर के मुताबिक जो अल अरेबिया कोट कर रहा है, ठीक, मगर इसकी तस्दीक नहीं हो सकी। अरेबिया तो उसको कोट कर रहा है तलत साहब, इसकी तस्दीक हमें यहाँ पे क्वार्टर से अभी तक नहीं आई है। मेरा ख्याल से कर देनी चाहिए अगर जी क्वार्टर से जब क्वार्टर्स को तो हमने दरखास्त किया है, जब क्वार्टर्स जो है इसके ऊपर अपना जवाब देंगे तो तब क्वार्टर्स का जवाब हम सामने ले आएंगे। लेकिन मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि बैनुल-अक़वामी तौर पर ये सर्कुलेशन में है, रॉयटर्स भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। तो मेरे ख्याल में बहुत एक काविश आपको नजर आती है, भले ये खबर क्वार्टर्स कंफर्म करे ना करे, हो या ना हो, लेकिन आपको पुश नजर आती है। मगर ट्रंप जब जागेंगे तो वो जरूर पूरी दुनिया को बताएंगे तलत साहब। मैं इसमें आयशा एक चीज सिर्फ आपको बताऊं, जिस बात पर आप हंसी हैं, तलत साहब ने भी हल्की सी एक स्माइल दी है, क्योंकि ही नोज के क्वार्टर्स को मुसलसल दरख्वास्तें जा रही हैं कि कोई थोड़ी बहुत बातचीत। मगर एक बार फिर मैं बताती चलूं कि हम यहाँ इस्लामाबाद में एक महसूस कर सकते हैं वो जो कंधों पर एक वजन होता है ना, वो सालिसी का वजन, वो सारा यहाँ है। वरना वो ब्रेकिंग न्यूज निकले कि दुनिया हैरान हो जाए। नहीं, आप देखें ये कामयाबी रही कि पहले लेवल पे, सुमेरा आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, कि किस कामयाबी से हमने उसकी सीक्रेसी को रखा जो दोनों मुल्कों को जरूरत भी थी और हम किसी नतीजे पर भी पहुंचे। वो जरूरत है वक्त की भी और ये देखें क्या नौबत आ गई आयशा के सहाफी जो है खबरों को खुफिया रख के अपने लिए क्रेडिट ले रहे हैं। सर अमन मिल जाए तो क्या इससे ऊपर है खबर। देखिए तलत साहब, ट्रंप साहब खुद 4 बातें कहते हैं कि हम बिलीव नहीं कर पाते कि क्या होने को है और क्या नहीं होने को है। उनको भी चाहिए एक बात करें ताकि हम आगे बढ़ सकें। आपने दोस्त का ठीक है, but this is very important। अगर पाकिस्तान ये पुश कर रहा है किसी भी लेवल के ऊपर, इज वेरी इंपॉर्टेंट। एब्सोल्युटली। और अभी राब्ते चल रहे हैं आयशा। आपने जो सवाल पूछा उसके जवाब में क्विकली बता दूं कि अभी इस वक्त भी फील्ड मार्शल, प्राइम मिनिस्टर, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर आसिम मलिक जो DGISI भी हैं, इन 4 लोगों के अलावा असल सूरत हाल किसी को नहीं मालूम। तो लिहाजा कयास आराइयों के बजाय हम ऑफिशियल जितने भी हैंडल्स हैं उसी के ऊपर जो है इंसार करने पर वेरी वैलिड। लेकिन जाहिर बात है आबिद साहब, खबरें तो रुक नहीं सकती हैं, दुनिया की नजर यहाँ लगी है। अपना मीडिया उतना ही मोहतात है, लेकिन बाहर के मीडिया को भी खबर दरकार है। और ये खबर ऐसी है कि अमन तो पूरी दुनिया को इस वक्त दरकार है और पाकिस्तान पूरी कोशिश में है। ये ईरान की जानिब से बहरी नाकाबंदी के खात्मे को शर्त बनाना क्या एक सख्त मौक़िफ़ कहा जा सकता है कि ये भी एक उनकी स्ट्रेटेजी है? जी देखिए, तलत साहब ने एक बड़ी ज़बरदस्त बात की थी कि जी पाकिस्तान ने टॉक्स के लिए टॉक्स की हैं, यानी पाकिस्तान की एफर्ट को वो डिपेक्ट करती है चीज़। अच्छा देखें, ये जो स्टेट ऑफ हुर्मुज़ है, मुझे तो ये लग रहा है कि अगर आप इस पॉइंट को ज़्यादा स्ट्रेच करेंगे तो आप दोनों जो प्रोटोगोनिस्ट कह लें या एंटागोनिस्ट कह लें, वो दोनों के दोनों जो हैं वो प्रिजनर ऑफ जोग्राफी बनते जा रहे हैं। क्योंकि जो स्टेट ऑफ हुर्मुज़ है वो अब जियोपॉलिटिकल रियलिटीज़ डिक्टेट कर रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। ईरान ने उसको इस्तेमाल करके डेटरेंस, जो कि उसके पास वैसे कन्वेंशनल डेटरेंस नहीं थी, वो अमेरिका के मद्दे मुकाबिल वो डेटरेंस ज़ाहिर डेमॉन्स्ट्रेट नहीं कर सकता। उसने वो जो हम पहले बात कर रहे थे, उसने एसिमेट्रिक डोमिनेंस की और ज़ाहिर है वो अपना स्टेमिना दिखाया जो उसने रेजिलियंस का, सर्वाइवल का, लेकिन डेटरेंस नहीं थी।
تو اب اس نے جب یہ ایڈ ہوا کنفلکٹ کے دوسرے تیسرے ہفتے میں اسٹریٹ آف ہرمز، تو اب امریکہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی ڈیٹرنس کو ختم کر دے تاکہ وہ جو نیگوسیشن ٹیبل پہ آئے تو وہ پوائنٹ آف اسٹرینتھ پہ نہ ہو، کیونکہ جب تک وہ ڈیٹرنس ایران کے پاس ہے وہ پوائنٹ آف اسٹرینتھ ایک تو ویسے اس کی ریزیلینس اور سروائیول اور پلس اسٹیٹ آف ہرمز بھی. تو آئی تھنک اس کے لیے اس نے یہ اس کو بند کیا، اور جو گلف آف عمان سے. اور اگر یہ خبر جو بھی طلعت صاحب کہہ رہے تھے یہ ٹھیک ہے، ظاہر ایک ایفرٹ تو چل رہی ہے اور ٹھیک ہوگی، تو آئی تھنک یہ بہت ضروری ہے کہ امریکہ کو یہ جو بلاکڈ ہے گلف آف عمان کا وہ اس کو اٹھانا چاہیے تاکہ یہ بات چیت ہو. اس کے بعد جو اسٹیٹ آف ہرمز کا کیا ہونا ہے، کیا موڈیلٹیز ہوں گی، یہ تو پھر ڈسکشن سے آگے بھی طے ہو سکتا ہے. درست ہو گیا. ڈاکٹر فرح ناز صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، مگر زیغم صاحب میں ابھی آپ کی جانب آؤں گی. یہ فرمائیے گا کہ جب ہم بات کر رہے ہیں ایران کے سٹینڈز کی، اس وقت ضرورت تو سب کی ہے، ایک آف ریمپ اگر امریکہ کو چاہیے تو ایران کو بھی اس جنگ میں نہیں رہنا، اس جنگ سے نکلنا ہے، نقصان بھی بہت اٹھایا ہے. کیا ایرانی قیادت عالمی دباؤ، پاکستان نے جس طریقے سے جس حد تک آگے گیا ہے، خود فیلڈ مارشل ایران میں 3 دن گزار کے ہر لیول کی ان کی لیڈرشپ سے ملاقات کر کے، ظاہری بات ہے وہاں ان کی سنی بھی ہوگی، ان کے ساتھ گفتگو بھی ہوئی ہوگی، امریکہ تک بھی پیغامات پہنچائے ہوں گے اور امریکہ کے پیغامات بھی وہاں تک پہنچے. ایرانی قیادت مزید لچک کی طرف بڑھے گی اگر ٹرمپ جس طریقے سے ابھی طلعت صاحب نے بھی ذکر کیا ایک قدم پیچھے ہٹتے ہیں، اگر وہاں ہرمز کھلتا ہے تو ادھر سے بلاکیڈ اٹھا لیا جائے، چیزیں آپ کو سموتھن آؤٹ ہوتی نظر آتی ہیں اگلے 24-36 گھنٹے میں؟ دیکھیے عائشہ، ایران کبھی اپنی ریڈ لائن سے پیچھے نہیں ہٹے گا. صدر ٹرمپ کیپیچولیشن چاہتے ہیں، ایران کو گھٹنوں پہ لانا چاہتے ہیں. ایران گھٹنوں پر آ بھی جائے، وہ گھٹنوں پر آ جاتا ہے تو کیا اس کے نتیجے میں ایران کو تحفظ مل جائے گا؟ کیا اس سے پہلے جو ملک گھٹنوں پر آئے ہیں، جنہوں نے اپنے نیوکلیئر پروگرام پورے کے پورے دے دیے، ان کو تحفظ ملا تھا یا تباہی آئی تھی؟ کیا لیبیا کو تحفظ مل گیا تھا کیپیچولیشن کے بعد جب اس نے پورا پروگرام کھول دیا تھا؟ جب شام نے اپنے پورا جو اس کا کیمیکل پروگرام تھا اس کے لیے دروازے کھول دیے تھے تو کیا اس کو مل گیا تھا؟ تو بالکل نہیں ملا تھا. اس لیے وہ اپنی ریڈ لائن پر پیچھے ہٹنا بالکل اسے قابل قبول نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے نزدیک یہ ایک وجودی جنگ ہے، ایگزسٹینشل اس کی جنگ ہے، جس کے لیے وہ ہر سٹیپ پر جائے گا. اور ابھی آپ دیکھیے کیا ہو رہا ہے، جو دھمکیاں ذرا اس کو دیکھیے کہ انفراسٹرکچر کو تباہ کرنے کی دھمکی ہے، یعنی آپ کے پورے پاس سٹرکچر کو وہ کہتا ہے میں تباہ کر دوں گا. ٹھیک ہے جی. دوسری بات کیا وہ کہتا ہے کہ پہلے میں کہہ چکا ہے کہ میں تمہاری تہذیب کو تباہ کر دوں گا. آپ اندازہ لگائیں، اتنے بڑے جینوسائیڈ کی دھمکی کسی بڑے لیڈر نے میرے خیال ہے ڈیکیڈز میں نہیں دی ہوں گی. تو اس وقت پھر آپ یہ دیکھیے کہ وہ ان کی لیڈرشپ کو، ٹاپ لیڈرشپ کو، ان کے سپریم لیڈر کو، جو ان کے مذہبی لیڈر بھی تھے، ان کے سیاسی لیڈر بھی تھے، ان کو بھی شہید کر چکے ہیں اور پوری ایک لیڈرشپ کی جنریشن کو ختم کر چکے ہیں. تو اس وقت ایران ان کی انٹینشنز کو کیا ریڈ کرے گا؟ اور پھر آپ دیکھیے بہت اچھی یہاں پہ گفتگو ہوئی کہ ایران اتنا کانفیڈنٹ کیوں ہے. جو مناس مجید صاحبہ نے بات کی، پھر عابد لطیف صاحب نے اس کے لیے بڑا اچھا لفظ استعمال کیا، اسیمیٹرک ڈومیننس کا.